हमें ज्वाइन कर रहे हैं वसीम अख्तर साहब, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा और नामजद मेयर हैं, उनसे हम बात करेंगे। वसीम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले जानना यह है कि अवाम के मसाइल जो कि तू हैं, अवामी नुमाइंदे बेख्तियार हैं और पॉलिटिकल पार्टीज की जानिब से अपने मेयर से डिक्लेयर किए गए, मेयरशिप अभी तक क्यों नहीं दी जा रही? देखें, अगर आप थोड़ा सा माजी में चले जाएं तो हमारे और पूरे पाकिस्तान के इल्म में है कि दोनों बड़ी जमातों ने कभी भी लोकल बॉडीज को इख्तियारात नहीं दिए, लोकल बॉडीज के इलेक्शन नहीं करवाए हैं। ये तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स पे इलेक्शन हुए। ये दोनों जमातों का माइंडसेट यही है कि अथॉरिटीज जो है वो नीचे डिवॉल्व ना की जाए। अथॉरिटीज सेंट्रल लेवल पे, फेडरल लेवल पे और सूबे के लेवल पे अपने पास रखी जाए, जो कि आप देख ही रहे हैं सारी सूबाई हुकूमतों को भी। 18th अमेंडमेंट के बाद अगर आइन का आर्टिकल 140 देखें तो आपको लाजिमी है कि पावर जो है वो थर्ड टियर ऑफ गवर्नमेंट को दें, इलेक्शन करवाएं, उनको पावर्स दें, फाइनेंशियल, एडमिनिस्ट्रेटिव एंड पॉलिटिकल पावर्स। मगर अफसोस आपके सामने है कि ये दोनों हुकूमतें जो है, चाहे फेडरल की हो चाहे सूबे की हो, ये नहीं इंटरेस्टेड के पावर्स नीचे दिए जाएं और अवाम के काम हो। अवाम ने वोट डाल दिया है, इलेक्शन में अरबों रुपए खर्च हुए हैं सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पे। उसके बाद ना ओथ लिया जा रहा है, ना पावर्स दिए जा रहे हैं, बल्कि जो पावर्स मौजूद थे लोकल गवर्नमेंट के पास वो भी वापस ले लिए हैं अमेंडमेंट कर करके। असेंबली में अक्सरियत है, इसलिए वो डिपार्टमेंट्स भी वापस ले लिए हैं। तो और उनका जो हाल है वो आपके सामने, उन डिपार्टमेंट्स को अपने पास रख के भी सीएम साहब जो हैं खासतौर पे सिंध के, वो अवाम के मसाइल हल नहीं कर रहे। आज लेटेस्ट ये हुआ है कि ब्यूरोक्रेसी के जो लोग हैं, ब्यूरोक्रेट, उनको इतना प्रेशराइज करके रखा हुआ है और वो इंटरेस्टेड हैं काम करने में, मगर उनसे काम भी नहीं लिया जा रहा और उनसे और गलत काम कराए जा रहे हैं। आज एमडी वाटर बोर्ड ने अभी इस्तीफा दिया है कराची के, क्योंकि उसको ही वाज वेट अंडर प्रेशर। उससे पहले इन्होंने इतना बेहतरीन ऑफिसर कमिश्नर कराची आसिफ हैदर शाह, उसने उसको भी हटा दिया। तो ये इनकी बैड गवर्नेंस है, इनकॉम्पिटेंट गवर्नमेंट है ये। इनके पास लोग ही नहीं है कि कॉम्पिटेंट ऑफिसर ही नहीं है कि उनसे काम लें। दे आर नॉट इंटरेस्टेड, दे डोंट ओन कराची। बल्कि सिंध गवर्नमेंट का तो ये हाल है, वो सिंध गवर्नमेंट ही ओन नहीं करती पूरे सिंध का बुरा हाल है। लाड़काना, जैकमाबाद, तखर धूल उड़ रही है, खंडरात में तब्दील हो चुका है। मगर अफसोस कि हमारे जो हुक्मरान हैं सूबे सिंध के, उनके कान पे जी नहीं गई। वसीम अख्तर साहब, जैसे आपने बात की कि दोनों हुकूमतें सूबाई और विफाकी वो दिलचस्पी नहीं ले रही कि इख्तियारात नीचे सतह पर मुंतकिल हो सके। पार्लियामेंटेरियंस का कितना रोल देख रहे हैं आप कि पार्लियामेंटेरियंस का चाहते हैं कि मेयर और काउंसलर को इस तरह से इख्तियारात दिए जाएं, और अगर मेयरशिप स्ट्रांग होगी तो क्या जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उनके हाथ क्या आएगा? देखिए, ये तो आइन ने जिम्मेदारी दी है कि आपको पावर्स नीचे देने ही देने हैं थर्ड टियर ऑफ गवर्नमेंट को। ये जरूर है कि जो पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी, ये खौफजदा जरूर होती है कि फिर हम अपने एमएनएज एमपीएस को के जरिए जो फंड्स यूटिलाइज करवाते हैं और उनका फिर वो ठेकेदारों का कमीशन बनता है, पॉलिटिकल ब्राइब से महरूम हो जाएंगे फिर वो, और वो फिर एमएनए एमपीएस जो है वो इनके काबू में नहीं रहेंगे। वसीम साहब, इससे पहले जैसे आपने कहा है कि एमएनए एमपीएस को ब्राइब करने का सिस्टम, हालांकि उनका काम है लेजिस्लेशन। एमएनए एमपीए पार्लियामेंट में बैठ के कानून साजी करता है, और थर्ड टियर ऑफ गवर्नमेंट जो सिविक अफेयर्स हैं वो लोकल गवर्नमेंट के इलेक्टेड लोग चलाते हैं। बनाना, ट्रांसपोर्ट का मसला, कचरा उठाना, ये सब लोकल गवर्नमेंट के जिम्मे आता है, मगर ये नहीं करने दिया जाता क्योंकि फंड्स फिर जो है वो एमपीए के हाथों नहीं इस्तेमाल होंगे। इस्तेमाल करते तो नहीं है, तो खाया जाता है। सही। वसीम साहब, आप अपनी जमात की जानिब से नामजद मेयर हैं। एज अ मेयर आपसे मैं पूछना चाहूंगा कि जब आप एज अ मेयर आप क्या कर सकते हैं, और कराची के मसाइल जिस तरह से आपने जिक्र किया, पानी का मसला वहां पर सर उठा रहा है, क्या एकदम से कराची के मसाइल हल हो जाएंगे?
نہیں، ایسا نہیں ہے، کیونکہ اختیارات ہی نہیں ہے. اختیارات ابھی بھی سندھ گورنمنٹ کے پاس ہیں. یہ تو بہت سیریس ایشو ہے، اور مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ جو ہمارے صاحب اقتدار ہیں، پہلی بات تو سمجھ میں نہیں آتا صاحب اقتدار ہیں کون، اور جو بھی ہیں جن کی بھی چلتی ہے، جن کے پاس بھی پاورز ہیں، اس کا تعین آپ کرو. ان کو چاہیے کہ 18ویں امینڈمنٹ کے بعد کوئی نیا اسٹیٹ تھوڑی بن گیا ہے، آزادی تھوڑی مل گئی ہے صوبہ سندھ کو. وہ فیڈریشن کے ساتھ ہی ہے، اس ملک کا ہی حصہ ہے، صوبہ ہے. تو جس طرح سے یہ صوبے کو چلا رہے ہیں اور عوام کو مشکلات میں ڈالا ہوا ہے، کوئی پرسان حل نہیں. ان کو چیک کرنے والا کوئی نہیں ہے. ایسا لگتا ہے الگ اسٹیٹ چل رہا ہے. ان کی وڈیرہ شاہی ہے اس کے اندر، جیسے یہ اوتاق چلاتے ہیں ایسے صوبہ سندھ کو چلا رہے ہیں. تو کم از کم پریزیڈنٹ، پرائم منسٹر، چیف آف آرمی اسٹاف، چیف جسٹس کوئی تو دیکھے، کوئی تو پوچھے یہ کر کیا رہے ہو. تو عوام مشکل میں ہے، پانی کو ترس رہی ہے، پورا سندھ مشکل میں ہے، نہ بجلی ہے، نہ سڑکیں ہیں، پانی پینے کا نہیں ہے، کچروں کا ڈھیر بنا ہوا ہے. قائد اعظم کا جو گھر ہے وزیر پینشن، وہ آدھا کچرے میں ڈوبا ہوا ہے. تو کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے ان سے کیا بنے گا، سمجھ میں نہیں آتا. مگر جب بھی ہمیں موقع ملا، ہم پوری کوشش کریں گے کہ عوام کے جتنے بھی اختیارات موجود ہیں، عوام کے مسائل حل کریں اور اپنے اختیارات واپس لیں. ہم کورٹس میں واپس جائیں گے، چیف جسٹس صاحب سے ریکویسٹ کریں گے سپریم کورٹ کے کہ آپ نے الیکشن کرائے، ہمیں اختیارات بھی دلوائیں. تاکہ ہم الیکشن کیوں کروائے، پھر الیکشن نہیں کروانے چاہیے تھے. اربوں روپیہ اس میں خرچ ہوا ہے. بالکل صحیح. وسیم صاحب، جیسے آپ بات کر رہے ہیں کہ نہ اختیارات ہیں اور نہ ہی میئرشپ دی جا رہی ہے، اگر یہی کرنا تھا تو الیکشن کیوں کروائے گئے؟ یہ یقیناً ایک اہم سوال ہے. سے الیکشن کیوں کروائے گئے ہیں جب اختیارات کو اس طرح سے نہیں تفویض کرنا تھا؟ اگر عام آدمی کی بات کریں، جنہوں نے ووٹ دیے ہیں، جنہوں نے آپ کو الیکٹ کیا ہے، ان کا کیا قصور ہے؟ ان کے مسائل کے حل کی اگر ہم بات کریں تو ان کی سنوائی کب تک ہوگی؟ دیکھیں، یہ تو ایک مینڈیٹ ملا ہے نا، عوام نے اپنے نمائندے چنے ہیں جن کو وہ بہتر سمجھتے تھے کہ یہ عوام کا کام کریں گے. ہمیں وہ اعتماد تو ملا ہوا ہے عوام کا. اب عوام کے جو ایشوز ہیں وہ ریزولو نہیں ہو رہے. خیر ہے، ان کو اصل چہرہ اور ان کے علم میں بھی ہے. وہ کوئی، ہم شہروں میں رہتے ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، یہاں کا ووٹر جو ہے وہ باشعور ہے. وہ جانتا ہے کہ کون ان کے اختیارات نہیں دینا چاہ رہا، کون ان کے مسائل حل نہیں کرنے دینا چاہ رہا. یہ سزا جو ہے، میں خاص طور کراچی کی بات کروں گا، کراچی میں چیف منسٹر صاحب ہوں یا پیپلز پارٹی کے جو بھی کرتے دھرتے ہیں، وہ ایم کیو ایم کو، میری نظر میں ایم کیو ایم کو جو ووٹ بینک ہے، ایم کیو ایم کو جو اختیار، جو کانفیڈنس ہے ان کا ایم کیو ایم کے اوپر، اس کی سزا دی جا رہی ہے. اب یہ تو غلط بات ہے. عوام کا حق ہے کہ وہ کسی کو بھی چوز کرے. یہ ہے کہ جب عوام نے مینڈیٹ دیا ہے ایم کیو ایم کے چیئرمین، وائس چیئرمینز کو، ان کو اتنا تنگ کیا جائے کہ عوام بھی بدزن ہو جائے، عوام بھی تنگ آ جائے ان سے کہ آپ کو ووٹ تو ڈال دیا ہے، آپ کام تو کر ہی نہیں سک رہے ہو. تو وسیم اختر صاحب، آپ، جی بالکل آپ نے صحیح کہا.